बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको कबूतर उड़ाने के बाद मरियम के पापा खुद भी उड़ने पर काजी और नवाज शरीफ लंदन में मिलकर क्या करने वाले हैं, वाडा की छतरौल। हॉबी की एक बैलगाड़ी होती है ना, उसके साथ एक जानवर चल रहा होता है, मैं नाम नहीं लेना चाहता। और अजमा बुखारी की सर्फ एक्सल से धुलाई होने पर इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे। नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म। और अब सूरत हाल ये है कि काजी के साथ आने के बाद 1 साल तक साइलेंट मोड पर रहने के बाद फार्म 47 की जिल्लत के बाद मरियम के पापा एक बार फिर फरार हो चुके हैं। और सुना है कि जाते हुए जुबान पर आखिरी अल्फाज सिर्फ यही थे कि मेरा काजी चला गया, अब ये मुल्क रहने के काबिल नहीं रहा। दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकती नवाज शरीफ को चौथी दफा वजीर आजम बनने से। वजीर आजम नवाज शरीफ। जबकि नून लीगियों और जावेद लतीफ का दावा है कि लंदन महफूज जगह जाकर नवाज शरीफ मजीद खतरनाक हो जाएंगे और फिर मकबूलियत में इमरान खान को भी पीछे छोड़ देंगे। लंदन पहुंचते ही नवाज शरीफ का जिल्लत अमेज इस्तकबाल किया गया। याद रखें, जैसे चोर या डाकू चोरी से पहले अक्सर ये प्लानिंग बनाते हैं, चोरी के बाद दोबारा फलां जगह पर इकट्ठे होंगे और फिर वहां पर माल तकसीम किया जाएगा। बिल्कुल इसी तरह नवाज शरीफ और काजी भी लंदन पहुंच चुके हैं। बाकी किरदार कुछ दिनों में पहुंचेंगे, जहां पर एक दूसरे की कारकर्दगी का जायजा लिया जाएगा। नवाज शरीफ लंदन पहुंचे तो एयरपोर्ट पर पाकिस्तानियों ने घेर लिया। नवाज शरीफ को लेने के लिए दर्जन के करीब नवाज शरीफ के सिक्योरिटी गार्ड और लफ्जी गोलाबारी से बचने के लिए आयरन डूम भी साथ था। लेकिन गोलाबारी इतनी ज्यादा शदीद थी कि काफी देर तक आयरन डूम सहम कर एक तरफ खड़ा रहा। गालियों की ये मशीन माँ की तरफ से मरियम की रिश्तेदार बताई जाती है। आज यहाँ जलसा है, कल वहाँ जलसा है, परसों वहाँ जलसा है। लंदन में नवाज शरीफ के पास ही क्याम पजीर है, बिल्कुल ओरिजिनल और यूनिक किस्म की खुद इजाद की गई गालियां निकालती है। अच्छा भुट्टा ने ट्वीट किया, शरीफ खानदान के रिश्तेदार और सपोर्टर्स ऐसे गलीज हो सकते हैं। फयाज शाह ने मरियम की रिश्तेदार की यह तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, डरो उस वक्त से जब किसी पिटवारन से तुम्हारी शादी हो जाए और ऐसी सास को माँ जी कहना पड़े हैं। सदीक जान के मुताबिक लंदन से जो मनाजिर सामने आ रहे हैं ये सिर्फ शरीफ खानदान ही नहीं पूरी मुस्लिम लीग नून के लिए खौफनाक है। इमरान अफजल राजा ने लिखा, अपने आबाई गाँव लंदन पहुँचते ही ग्वाल मंडी के कबूतरबाज के तोते उड़ा दिए गए। बाप नवाज और बेटे काजी के मुकद्दर में ताहयात जिल्लत लिखी जा चुकी। काजी के भागने पर मलिया हाशमी ने कहा, काजी साहब नौकरी खत्म होते ही पाकिस्तान से फरार। जिस मुल्क में जनाब ने नौकरी के बाद एक दिन भी रहना पसंद नहीं किया, अंदाजा कीजिए कि इस मुल्क के अहम फैसले ये साहब कर रहे थे। नौशी गिलानी ने ट्वीट किया, फाइज ईसा का इकोनॉमी क्लास में सफर करना भी किसी ड्रामे का हिस्सा लगता है, वरना जितना सरमाया इन मियाँ बीवी के पास है ये तो अपना जहाज भी चार्टर्ड कर सकते थे। नवाज शरीफ की तारीफ करते हुए सहाफी इरम ज़ईमी ने लिखा, वो झुका नहीं, वो बिका भी नहीं। यास्मीन राशिद की सीट चोरी करके मुल्क में रुका भी नहीं, हर वोटिंग पर हाँक कर लाया गया कौमी असम्बली। शेर हमारा थका नहीं, बनने आया था वजीर आजम, बाबूजी हमारा जिल्लत के अलावा कुछ मिला नहीं। नवाज शरीफ की हालत बयान करते हुए फयाज शाह ने लिखा, नवाज शरीफ ने पूछा, आसमान पर बादल तो नहीं, फिर भी बारिश हो रही है। सिक्योरिटी इंचार्ज ने कहा, बारिश नहीं हो रही मियाँ साहब, लोग हम पर थूक रहे हैं। इमरान रियाज खान ने अपने एक ट्वीट में लिखा, कहा था ना कि मियाँ साहब की सारी उम्मीदें और सिक्योरिटी काजी से मुंसलिक है, दोनों एक साथ गए। शहरिश ने लिखा, टुर गए यार कबूतरों वाले, कबूतर उड़ गए, कबूतर उड़ा के अपने आबाई वतन भगोड़ा भाग गया। ख्वाजा आसफ का मशहूर ट्वीट जो वो किसी न किसी के बारे में हर चौथे या 5वें दिन करते हैं और साथ ही सेल्फी भी शेयर करते हैं, लिखते हैं, दौड़ गया जे। इस पर आज इमरान रियाज खान ने लिखा, मियाँ साहब के एक मर्तबा फिर निकल जाने पर पार्टी की जानिब से ऑफिशियल ऐलान। मरियम के कनीज अजमा बुखारी ने कहा, बुशरा का सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, इनका ताल्लुक तो सिर्फ वफाक और पंजाब में 3 से 5 करोड़ की पर्चियों पर अफसरान लगाना, पीएम हाउस फतह करके तोशा खाना से कीमती तोहफे घर मुंतकिल करना था। इस पर शहबाज गिल ने जवाब दिया, रेमंड डेविस की फुप्पो हमारे जमाने का हेल्थ सेक्रेटरी कमिश्नर गुजरांवाला, एडिशनल सेक्रेटरी साउथ पंजाब, आज आपका चीफ सेक्रेटरी है। पूछ लें अपने चीफ सेक्रेटरी से इनसे कितने पैसे लेकर इन्हें लगाया गया था और फिर इन तमाम अफसरान के बयान लेकर मुकदमा शुरू करें, वरना ये मिरासपन बंद करें। वकील अहमद ने ट्वीट किया, बुशरा बीबी चाहती तो मीडिया के सामने फ्राई पैन टाइप शोशा छोड़कर हमदर्दी बिटोर सकती थी, मगर एक इज्जतदार मर्द की गैरतमंद बीवी बनकर लाखों पर्दों में खामोशी से अपने घर रवाना हो गई। खातून सहाफी समीना पाशा ने लिखा, बुशरा बीबी सियासतदान तो नहीं थी, फिर भी बहादुरी से जेल काटी, अदालतों से मेरिट पर रिहा हुई। मरियम नवाज सियासतदान थी, बड़ी बड़ी बातें करती थी, फिर भी जेल में कुछ अरसे बाद कमजोर पड़ गईं, डील करके रिहा हुई और यूं बुशरा बीबी मरियम पर सबकत ले गई हैं। सुरखरू ठहरी।
ارشاد بھٹی نے ٹویٹ کیا، گرفتار ہوئیں تو خود ہائی کورٹ میں درخواست دے کر بنی گالا سے اڈیالہ جیل شفٹ ہوئیں۔ 264 دن کی جیل، نہ پلیٹلیٹس کم ہوئے، نہ ہسپتال جانے کی درخواستیں، نہ رحم کی اپیلیں، نہ عورت کارڈ۔ کمال کر دیا، مضبوط اعصاب کی، داد دینا پڑے گی۔ اس پر عمران ریاض خان نے لکھا، بشرا بی بی نے غیر سیاسی ہونے کے باوجود روایتی سیاستدانوں کے لیے خطرناک مثال قائم کر دی۔ اب مستقبل میں کسی کے پاس جیل میں کوئی بہانہ نہیں ہوگا۔ ملیحہ ہاشمی نے ٹویٹ کیا، جب 21 اکتوبر 2023 کو نواز شریف پاکستان واپس آئے تو مجھے میرے ٹی وی پروگرام سے آف ایئر کر دیا گیا۔ حکومتی ذرائع نے کہا، عمران خان کے خلاف نہ بولنا حکومت کو قبول نہیں، ہم آج بھی ڈٹ کے کھڑے ہیں، لیکن میاں صاحب پھر بھاگ گئے۔ میر محمد نے لکھا، پاکستان پہنچ کر کبوتر اڑائے، لندن پہنچ کر اب ساری زندگی فاختہ اڑائیں گے۔ اختر مینگل کا بیان دیکھیں، چارٹر آف ڈیموکریسی سے چاٹ بوٹ چاٹ تک کا سفر۔ نواز شریف کی فراری پر جمشید دستی نے لکھا، نواز شریف 1 سال اور 4 دن بعد اپنے آبائی گھر روانہ ہو گئے۔ 1 سال اور 4 دن میں ایک دن بھی کوئی بیماری اس کو چھو کر بھی نہیں گزری۔ جیسے ہی قاضی رخصت ہوا، یہ بھی علاج کے لیے دبئی سے امریکہ سے لندن روانہ۔ سمینہ پاشا نے کہا، ادھر قاضی کرسی سے اترا، ادھر میاں صاحب بھی آبائی وطن روانہ۔ کیا یہ محض اتفاق ہے؟ میاں صاحب بھائی کے وزیر اعظم ہوتے واپس نہیں آ رہے تھے جب تک قاضی صاحب چیف جسٹس نہیں بن گئے تھے۔ زیغم خان کے مطابق جہاں کھیل کے ضابطے نہ ہوں وہاں کھیل کسی بھی وقت بگڑ سکتا ہے۔ حکمران جماعتوں کے لیے سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ ان کا عوام کی نبض پر ہاتھ نہیں ہے، نئی نسل ان سے دور ہو چکی ہے۔ منیب نے کہا، میاں صاحب کی تاریخ ایک بھگوڑے انسان کی ہے، اپنا جج آیا واپس آ گیا، اپنا جج گیا واپس چلا گیا، مگر لیڈر ہمیشہ اپنے لوگوں میں رہتے ہیں، اپنے لوگوں میں ہی مرتے ہیں۔ کچھ بھاگ کر بدنام ہو جاتے ہیں، کچھ جیل کی صوبتیں برداشت کر کے لیڈر بن جاتے ہیں۔ دوسری طرف ڈاکیا سیاسی ٹاؤٹ فیصل واڈا پہلے عمران خان کی اہلیہ بشرا بی بی اور پھر بہنوں کی رہائی کی پیشن گوئی کرتے رہے، اور پھر کہا، گزشتہ رات میں نے کہا تھا خان صاحب کی بہنوں کی رہائی کے لیے کوشش کروں گا، اور آج الحمدللہ ان کی ضمانت ہو چکی ہے۔ پی ٹی آئی لیڈرشپ پوچھنے تک نہیں آئی تو قوم کو ان کی اصلیت سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا گیم ہو رہی ہے۔ میں قوم کو سچ بتاتا رہوں گا، میرا یہ دعویٰ اور وعدہ بھی پورا ہوا۔ اس پر فیصل واڈا کو عمران ریاض خان نے جواب دیا، دھوبی کی بیل گاڑی کے ساتھ چلنے والا جانور بھی یہی سمجھتا ہے۔ او بھائی خدا کا نام لو یار، جو دھوبی کی ایک بیل گاڑی ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ ایک جانور چل رہا ہوتا ہے، میں نام نہیں لینا چاہتا، تو اس جانور کے دماغ میں ایک وہم ہوتا ہے کہ یہ بیل گاڑی میری وجہ سے چل رہی ہے، اس کو میں گھسیٹ رہا ہوں، حالانکہ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ فیصل واڈا صاحب کے بارے میں مجھے پاکستان کے میڈیا چینلز کے کچھ مالکان نے بتایا کہ جب ہمیں بلایا گیا اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے تو ایک آفیسر جتنے سخت الفاظ بولے ہمارے ساتھ، تو اس آفیسر کے پیچھے پیچھے ایک بندہ فائلیں لے کے بھاگ رہا تھا، یعنی پیچھے پیچھے چل رہا تھا اس کی فائلیں اور اس کی چیزیں اٹھا کر، وہ بندہ فیصل واڈا تھا۔ تو فیصل واڈا صاحب، آپ کی یہ اوقات ہے، وہاں سے آپ کو خبر مل جاتی ہے کہ ہم نے نیا مقدمہ نہیں کرنا اس بندے پہ، تو آپ پہلے ہی اناؤنس کر دیتے ہیں کہ اب یہ بندہ چھوٹنے لگا ہے۔ تو مثال وہی ہے کہ جو دھوبی کی بیل گاڑی کے ساتھ چلنے والا جانور ہے، وہ سمجھتا ہے کہ یہ بیل گاڑی کو میں کھینچ رہا ہوں، حالانکہ وہ خود نہیں کھینچ رہا ہوتا۔ مزید کہا، عمران خان کی بہنوں کو قانوناً 1 دن سے زیادہ جیل نہیں رکھا جا سکتا تھا، مگر کئی دنوں بعد ان کی قانونی رہائی پر وہ لوگ انگلی اٹھا رہے ہیں، احسان جتا رہے ہیں جن کی اوقات صرف فائلیں اٹھا کر پیچھے پیچھے پھرنے کی ہے۔ اظہر مشوانی کا یہ ٹویٹ دیکھیں، لکھا، بد نسلہ پچھلے سال تک بھونک رہا تھا کہ عمران خان کے لباس سے قریب ترین رشتے بھی چھوڑ جائیں گے اور گواہ بن جائیں گے۔ بشرا بی بی نے سر اٹھا کر غیرت مند اہلیہ کی طرح شوہر کا ساتھ دیا، بدترین جیل کاٹی، تمام کیسز کا ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ اب تمام کیسز میں ضمانت ملنے پر یہ گھٹیا شخص اسے ڈیل قرار دے رہا ہے۔ چند ماہ بعد اس لعنتی کو ایسی سزا ملے گی کہ تاریخ یاد رکھے گی۔